बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल और तौफ़ीक़ से आपके सामने हाज़िर हैं। चंद दिन पहले मिर्ज़ा मोहम्मद अली जहलमी ने अपने यूट्यूब चैनल पे एक क्लिप अपलोड किया जिसमें उसने एक लंबी चौड़ी तमहीद बांध के कुरान मजीद की आयत से इस्तेदलाल करते हुए ये बात साबित करने की नाकाम कोशिश की कि जो अहले सुन्नत व जमात के अकाबिर उलमा गुज़रे हैं तो उन्होंने कुरान मजीद की इन आयत को मद्देनज़र नहीं रखा, यानी उन्होंने कुरान मजीद की हिदायत को कबूल नहीं किया और वो बज़िद रहे। अगरचे उन्होंने काम भी किए, तफासीर भी लिखी और भी बहुत से काम किए, लेकिन वो बज़िद रहे, हिदायत को नहीं माना तो अल्लाह ताला ने भी दिलों पे मोहर लगा दी। ये लंबी चौड़ी तमहीद उसने बांधी और फिर उसके बाद उसने ख़ास तौर पे टारगेट किया हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनकी किताब जा अल हक़ को उसने कहा कि ये वो किताब है कि जिसने बहुत गुमराही फैलाई है। ख़ुलासा ये था उसकी गुफ्तगू का। तो बहरहाल दो मकामात को उसने टारगेट किया, तो उन दो मकामात की वजाहत के हवाले से मैं आपके सामने हाज़िर हूँ। सबसे पहले तो उसने ये बात की कि इन्होंने कुरान मजीद को, टाइटल तो इसमें आप ये देखें मुलाज़ा फ़रमाएँ, इसने लगाया हुआ है कि कुरान मजीद को बदल दिया मुफ्ती साहब ने। और फिर उसमें जो बात की इस हवाले से वो ये कि इन्होंने जी कुरान मजीद की पूरी आयत को लिखा नहीं है। मेरे पास इस वक्त मौजूद है जा अल हक़ नईमी कुतुब खाना, गुजरात की छपी हुई। ये जा अल हक़ आपके सामने आप मुलाज़ा कर रहे हैं, तो इसका सफ़ा 162 है। हाज़िर व नाज़िर के हवाले से जो एतराज़ात करते हैं मुखालिफीन अक़ीदा हाज़िर व नाज़िर के, तो इस हवाले से उन्होंने कुरान मजीद की मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह अलैह ने आयात को इशारतन ज़िक्र फरमाया। जो मुखालिफीन इस्तिदलाल करते हैं वमा कुन्त लदैहिम इज़ युल्क़ूना अक़लामहुम, यहाँ तक सिर्फ़ आयत मुफ्ती साहब ने ज़िक्र की। और फिर इसके बाद वमा कुन्त लदैहिम इज़ अजमउ अमरहुम, फिर उसके बाद वमा कुन्त बिजानिबिल ग़रबी इज़ क़दैना इला मूसल अमर, तो इसके बाद फिर वमा कुन्त बिजानिबित तूर इज़ नादैना इला आखिरी। ये आयात चूँकि मुखालिफीन इन आयात से इस्तिदलाल करते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाज़िर व नाज़िर नहीं थे। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि लोग कलम डाल रहे थे, पहले अंबिया इकराम के अल्लाह ताला यहाँ पे ज़िक्र फरमा रहे हैं, और जब मग़रिबी किनारा में आप मौजूद न थे जब हमने मूसा की तरफ हुक्म भेजा, और आप तूर की जानिब न थे जब हमने मूसा को आवाज़ दी। तो कहते हैं कि देखो इन्होंने अगली आयत ज़िक्र नहीं की, यहाँ पे लिखी नहीं, क्योंकि ये इनके अक़ीदे के ख़िलाफ़ थी। हालांकि ऐसी बात नहीं है, क्योंकि मुफ्ती साहब यहाँ पे सिर्फ़ आयात को इशारतन ज़िक्र फरमा रहे हैं कि मुखालिफीन का ये इस्तिदलाल है वमा कुन्त लदैहिम, वमा कुन्त लदैहिम, वमा कुन्त लदैहिम। इससे मुखालिफीन इस्तिदलाल करते हैं कि आप उस वक्त मौजूद नहीं थे, आप उस वक्त मौजूद नहीं थे, अक़ीदा हाज़िर व नाज़िर की नफ़ी में। तो मुफ्ती साहब ने किसी आयत को यहाँ पे पूरा नहीं लिखा, सिर्फ़ इशारतन ज़िक्र कर दी कि ये आयत मुखालिफीन अपने दलाइल में लाते हैं, इस्तिदलाल करते हैं। तो इशारतन उन्होंने ज़िक्र की, उसमें वमा कुन्त बिजानिबिल ग़रबी ये आयत भी ज़िक्र फरमा दी। तो कहते हैं कि देखें इसके एंड पे था वमा कुन्त मिनश शाहिदीन, ये हिस्सा इन्होंने ज़िक्र इसलिए नहीं किया कि इससे इनके अक़ीदे पे ज़रब पड़ती थी। हालांकि मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह अलैह की किताब जा अल हक़ को आप पूरी तरह अगर इस बाब का ही मुताला कर लें हाज़िर व नाज़िर के हवाले से, तो उन्होंने तो अपना अक़ीदा यहाँ पे वाज़ेह तौर पे लिखा है कि हमारा तो अक़ीदा ही नहीं है कि हम जिस्मानी तौर पे रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हर जगह पे हाज़िर व नाज़िर मानते हैं। बिल्कुल ये अक़ीदा नहीं है। और आयत क्या बता रही है, वमा कुन्त मिनश शाहिदीन, आप उस वक्त मौजूद नहीं थे। तो मुफ्ती साहब कहते हैं कि हमारा अक़ीदा कब है कि रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस्मानी तौर पे वहाँ पे मौजूद थे। और क्या ये सिर्फ मुफ्ती साहब का अक़ीदा है? नहीं, बल्कि अल्लामा इमाम अहमद बिन मुहम्मद सावी मालिकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह जो मशहूर मुफस्सिर क़ुरआन हैं, उन्होंने वमा कुन्त बिजानिबित तूरी इज़ नादैना इला आखिरिल आयत, तो इसकी तफसीर में ये सूरतुल क़सस है,
تو وہاں پہ اللہ رب العزت بیان فرماتے ہیں وما کنت بجانب الطور اذ نادینا، جب ہم نے موسیٰ کو آواز دی تو آپ اس وقت طور کی جانب موجود نہ تھے اے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ علامہ ساوی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ اس میں جو نفی ہو رہی ہے یہ وہاں جسمانی موجود ہونے کی نفی ہو رہی ہے کہ اے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام آپ جسمانی طور پہ وہاں پہ موجود نہ تھے۔ علامہ کہتے ہیں اور عالم روحانی کی حیثیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر رسول کی رسالت اور آدم علیہ السلام سے لے کر آپ کے جسمانی ظہور تک کے تمام واقعات پر حاضر ہیں، یعنی اللہ کی عطا سے ان کے عالم ہیں، اللہ کی عطا سے ان کے عالم ہیں، جسمانی طور پہ آپ موجود نہیں ہیں۔ تو مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ نے بالکل کسی آیت کو نہ بدلا ہے نہ چھپایا ہے، بلکہ مخالفین کا جو استدلال تھا اس حوالے سے انہوں نے بیان کر دیا، اشارتاً یہاں پہ ان آیات کو ذکر فرما دیا۔ اس کے بعد جو مرزا صاحب نے دوسرے ایک مقام کو ٹارگٹ کیا وہ ہے صفحہ نمبر 176، مسئلہ نور و بشر میں جو دوسرا باب مسئلہ بشریت پر اعتراضات کے بیان میں 175 صفحہ پہ یہ باب باندھا، اور پھر مخالفین جو استدلال کرتے ہیں قل انما انا بشر مثلکم، اے محبوب فرما دو کہ میں تم جیسا بشر ہوں، تو وہ شان نورانیت کا انکار کرتے ہیں مخالفین جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور نہیں مانتے۔ تو اس کا جواب دیتے ہوئے مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اس آیت میں کفار سے خطاب ہے، مسلمانوں سے نہیں، کفار سے خطاب ہے، چونکہ ہر چیز اپنی غیر جنس سے نفرت کرتی ہے، لہٰذا فرمایا گیا کہ اے کفار تم مجھ سے گھبراؤ نہیں، اے کفار تم مجھ سے گھبراؤ نہیں، میں تمہاری جنس سے ہوں یعنی بشر ہوں، مجھ سے گھبراؤ نہیں۔ یہ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ان کو مانوس کرنے کے لیے کہہ رہے تم میری بات سنو، مجھ سے گھبراؤ نہیں۔ شکاری جانوروں کی سی آواز نکال کر شکار کرتا ہے، تو یہاں پہ جو تشبیہ دی جا رہی ہے کہ جو شکاری ہوتا ہے وہ جانوروں کو مانوس کرنے کے لیے آواز نکالتا ہے۔ تو مرزا صاحب نے کہا کہ یہ دیکھو انہوں نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو شکاری سے، نعوذ باللہ، جو جانوروں کو دھوکہ دینے کے لیے آوازیں نکال رہا ہوتا ہے، تو اس سے تشبیہ دے دی ہے۔ یہ بہت بڑی بے ادبی کر دی ہے، بہت بڑی گستاخی کر دی ہے۔ سب سے پہلی تو بات ایک ذہن میں رکھیں، اہل سنت و جماعت کا جو عقیدہ ہے وہ صرف انبیاء کرام علیہم السلام کے بارے میں معصومیت کا ہے کہ اللہ کے نبی، اللہ کے رسول معصوم ہیں، باقی جتنے بھی افراد ہیں، جتنے بھی انسان ہیں، ان سے غلطی ہو سکتی ہے، وہ معصوم عن الخطا نہیں ہیں۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم دین، محدث، مفسر گزرے، تو وہ بھی ایک عالم ہیں، ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، لیکن اگر غلطی ہو ہی نہ اور پھر بھی الزام دیا جائے، مرزا صاحب یہاں پہ یہی کام کر رہے ہیں۔ مرزا صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں انہوں نے شکاری سے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو نعوذ باللہ تشبیہ دے دی، یہ بہت بڑی بے ادبی اور گستاخی کر دی۔ میرے بھائی بات سنیں، گزارش یہ ہے کہ ایک بندہ کہتا ہے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ عنہ کو شیر کہتے ہیں، تو یہ شیر ان کو صرف شیر میں موجود بہادری کے سبب تشبیہ دی جاتی ہے، بہادری کے سبب تشبیہ دی جاتی ہے، من کل الوجوہ یہ تشبیہ نہیں دی جاتی کہ شیر میں جو تمام یہ خون خوار درندہ ہے شیر، تو اس وجہ سے تشبیہ نہیں دی جا رہی، تشبیہ صرف اس لیے دی جا رہی ہے کہ شیر بہادر جانور ہے، اس وجہ سے تشبیہ دے دی کہ حضرت مولا علی شیر ہیں یعنی بہادر ہیں، من کل الوجوہ تشبیہ نہیں ہے۔ اسی طرح یہاں پہ جو تشبیہ ہے وہ صرف جانوروں کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے، اس پوائنٹ کی طرف، اس اینگل کی طرف، یعنی اس چیز کی طرف تشبیہ دی جا رہی ہے کہ جس طرح جو شکاری ہوتا ہے وہ جانوروں کو مائل کرتا ہے اپنی طرف، تو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کفار کو مائل کرنے کے لیے یہ جو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا ہے، اس کے حوالے سے اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی تشبیہ اس پوائنٹ کے حوالے سے دی جا رہی ہے، من کل الوجوہ تشبیہ نہیں۔ اب شکاری ان کا شکار کرتا ہے یا ان کو پکڑ کے اپنے پاس باندھ لیتا ہے، یہ ان تمام وجوہات کو مد نظر نہیں رکھا جا رہا، تو اس سے کفار کو، آگے مفتی صاحب نے واضح طور پہ لکھا بھی ہے، اس سے کفار کو اپنی طرف مائل کرنا مقصود ہے، مائل کرنا، اٹریکٹ کرنا مقصود ہے۔
تو ان دو مقامات کو مرزا صاحب نے ٹارگٹ کیا اور مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی عظیم شخصیت کو انہوں نے الزام دیا کہ انہوں نے یہ بہت بڑی زیادتی کی ہے، یہ گمراہی پھیلائی ہے جعل حق لے کر۔ میں نے دونوں چیزیں آپ کے سامنے یہاں پہ پیش کر دی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل راہ مستقیم پہ رکھے اور اسی پہ خاتمہ فرمائے۔ مفتی صاحب کے چینل کو سبسکرائب کریں